बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कौम की आवाज़ में आज हम एक बहुत ही उस टॉपिक को उठाने जा रहे हैं जो आपने और हमने हमेशा से सुना है। औरत पर जुल्म हो रहा है, औरत के साथ ज़्यादती हो रही है, औरत के साथ घरेलू तशद्दुद हो रहा है। ये वो जुमले और फ़िक्रे हैं जो हम सुन सुन के, मेरे ख्याल में अब तो जब हम ये सुनते हैं ना तो हमें कोई असर भी नहीं होता, किसी किस्म की कोई तकलीफ़ या किसी किस्म की कोई हैरत नहीं होती कि हाय किसी औरत के साथ जुल्म हो गया। लेकिन ये जुल्म और ज़्यादती, देखिए मैं पहले भी हमेशा कह चुकी हूँ, आज के प्रोग्राम का मकसद ये नहीं है कि औरत बिल्कुल मज़लूम है हमारी सोसाइटी में और मर्द जो है वो बिल्कुल ज़ालिम है हमारी सोसाइटी में, ऐसा नहीं है। मैं सिर्फ उस तबके की बात कर रही हूँ जहाँ जुल्म होता है। तबके से मुराद तबका भी नहीं रहा है, तबका वो नहीं कि जी पैसे वाले हैं तो वहाँ नहीं होता या कम पैसे हैं तो वहाँ होता है। तबकाती निज़ाम इसमें नहीं है। जहाँ बहुत पैसा है, ज़ाहिर जाफ़र की एग्ज़ाम्पल आपके सामने, वहाँ पर भी जुल्म और ज़्यादती होती है। जहाँ नहीं है पैसा वहाँ पर भी जुल्म और ज़्यादती होती है। तबका मैं इस सेंस में कह रही हूँ कि वो तमाम लोग जो औरत पर किसी भी एज में जुल्म करते हैं उनको मैं एक तबका समझती हूँ। सो ये प्रॉब्लम है जी। पिछले दिनों आपने देखा कि मियाँ वाली में 7 दिन की बच्ची पैदा हुई, अल्लाह की रहमत आई और उस आदमी ने, जो उसका वालिद है, जिसकी आप तस्वीर देखें तो ख़ुद बहुत छोटा सा लड़का है, उसने 7 दिन बाद इतने छोटे से वजूद पे 5 गोलियां बरसाईं और उसका दिल नहीं कांपा। मुझे किसी ने कहा कि कहने वाली बात तो नहीं है, लेकिन इतनी सी बच्ची थी, अगर वो एक भी गोली मार देता तो वो तो चली जाती, उसको 5 गोलियां मारने की या 6 गोलियां मारने की क्या ज़रूरत है। आप देखें ज़मीन कांप जाती है, दिल कांप जाता है, लेकिन ये भी हो रहा है। उसके बाद भी कुछ वाक़यात ऐसे हुए कि जिसमें औरतों के साथ जुल्म हो रहे हैं। अब मैं बात करती हूँ, पंजाब में वाक़या हुआ है, सब इंस्पेक्टर साहिबा, वर्किंग वुमेन, पुलिस फ़ोर्स में, और पुलिस फ़ोर्स में ख़वातीन, इस तरह की ख़वातीन की तैनाती ज़्यादातर कंप्लेंट सेल में भी होती है कि जी जहाँ पर ख़वातीन के इश्यूज़ आ रहे हैं, उनके घरेलू तशद्दुद है, दीगर चीज़ें हैं, उनको लुक आफ्टर करना। ऐसी ख़ातून ने ख़ुदकुशी की, यानी वो अपनी दिल की तकलीफ़ और इमोशनल तकलीफ़ या दिमागी तकलीफ़ इतनी बढ़ गई थी कि जिस्मानी तकलीफ़ उसे महसूस नहीं हुई और उसने कहा कि मेरी मौत ही शायद मेरी तकालीफ़ का ख़ात्मा है। जाते जाते जो लिपस्टिक से एक तहरीर वो शीशे पर लिख कर गई, उसमें कहा उसने कि मेरी बेटियों की शादी किसी इंसान से करना, जिससे ये वाज़े हो रहा है, वैसे तो इस मामले को कंट्रोवर्शियल थोड़ा बनाया गया है कि जी इसमें कौन मुलव्विस है कौन नहीं है। इसका हस्बैंड भी पुलिस फ़ोर्स में है, लेकिन क्या एक, हम तो कहते हैं ना जी घरेलू खातून है तो तशद्दुद हो रहा है, लेकिन एक वर्किंग वुमेन है, बाहर के प्रेशर्स अलग, घर के प्रेशर्स अलग, बच्चों को देखना, चीज़ें करना, और उसके बाद हस्बैंड का रवैया, स्पाउस का रवैया, बेशक वो हाथ उठाए ना उठाए आपके लिए बहुत काउंट करता है अगर आप वर्किंग वुमेन है। सारा कॉन्फिडेंस आपको वहीं से आता है क्योंकि आपको पता होता है कि ये एक शख्स मेरे साथ है। लेकिन इस मामले में उस एक शख्स की वजह से, अपेरेंटली यही लग रहा है कि उस एक शख्स की वजह से इन्होंने ख़ुदकुशी की और ख़ुदकुशी करते हुए ये दुनिया को मैसेज दिया कि मेरी बेटियों की शादी इंसान से करना। और ये बात मेरे ख़्याल में बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि आज हमारे इर्द गिर्द मर्द औरतें तो हैं, इंसान नहीं है। अब हम सबको मर्द औरत और इस रेस में लग गए। हम में से इंसान किसी ने नहीं बनना, हमें इंसान की डेफिनेशन से ही हम बाहर चले गए, हम इस ज़मरे से ही निकल चुके हैं और हम जानवरों से भी बदतर हो गए। जानवर भी अपनी औलाद को, मैंने तो नहीं देखा, बिल्लियाँ एक नॉर्मल एग्जाम्पल है, आपके घर में आ जाती हैं, बच्चे दे देती हैं, उनके बच्चों पे आप नहीं आ सकते, अपने ही घर में उस गोशे में नहीं जा सकते जहाँ उनके बच्चे, आप पे झपट्टा मार लेती हैं वो। लेकिन ये वो वालिदैन, ये वो अशरफुल मखलूक़ात जिनको अल्लाह ताला नवाज रहा है। अल्लाह ताला जब खुश होते हैं तो बेटी से नवाजते हैं, अल्लाह ताला जब खुश होते हैं तो बारिश बरसाते हैं। हमने यही हमेशा सुना है। और क्या दीन ईमान अल्लाह ताला की जो वहदानियत है उससे नाउज़ुबिल्लाह यकीन उठ चुका है कि लोग ये सोचते हैं कि बेटी हो गई तो बड़ा जुल्म हो गया। और ये करवा कौन रहा है? जिस लड़के ने ये किया, जिस औरत के साथ ये जुल्म हो रहा है, जो उसका शौहर है, जिसने किस माहौल में वो परवरिश पा रहे हैं, ये कैसे बेटे बड़े हो रहे हैं जो अपनी बीवियों के साथ, अपनी बेटियों के साथ जुल्म कर रहे हैं, यानी इनके वालिदैन भी यही करते होंगे, तभी ये आगे सिलसिला चला जा रहा है। लेकिन ये बहुत ज़रूरी है इस वक्त हुकूमत को, अगर मौका मिले,
فرصت ملے گالیاں دینے سے، فرصت مل جائے ان کو ایوانوں میں لڑائیاں کرنے سے، فرصت مل جائے ان کو بدلے کی سیاست کرنے سے، فرصت مل جائے ان کو ایک دوسرے کو للکارنے سے، تو ذرا سی نظر ثانی عوام کی طرف بھی کر دیں. یہ بھی دیکھ لیں کہ آپ کے یہاں کی عورتیں کس طرح مر رہی ہیں، آپ کے یہاں کے لوگ کس طرح مر رہے ہیں، یہاں پر کس طرح سے قانون کو گھر کی لونڈی بنایا ہوا ہے، کیا یہاں پر صورتحال ہے. اگر آپ لوگوں کو موقع مل جائے تو آپ کی ضرورت ان تمام چیزوں میں بھی ہے. ابھی 18ویں ترمیم میں کوئی ترمیم کرنی ہو، ابھی آپ کو NRO میں کچھ کرنا ہو، ابھی آپ کو دیگر اور مسائل میں کچھ کرنا ہو، سینیٹرشپ کسی کی لگانی ہو، آپ نے کوئی قانون نکالنا ہو، پارلیمنٹ میں یوں وہ قانون پاس ہو جاتا ہے. جہاں عوام کی بات آتی ہے وہاں آپ کہتے ہیں قانون میں تو یہ ہے ہی نہیں، یہ تو ہمارا سبجیکٹ ہی نہیں ہے، یہ تو پروونشل سبجیکٹ ہے، قانون میں یہ ہے ہی نہیں. نہ آپ بل پاس کر سکتے ہیں، نہ آپ اپنا پاور ایکسرسائز کر سکتے ہیں، آپ کے تو ہاتھ پیر کٹے ہوئے. تو خدا را آپ اپنی چیزوں کو جو کر رہے ہیں کریں، مگر ایک طرف آپ کے یہاں اتنا ظلم ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے، دنیا دیکھ رہی ہے، تھرڈ ورلڈ کنٹری ہمیں سمجھتی ہے اور ہی گیا گزرا ہمیں سمجھ رہی ہے. تو ان سب چیزوں کو دیکھیں کیا یہ ہو رہا ہے، کس طرح کی تعلیم، کس طرح کے لوگ ہم پیدا کر رہے ہیں، بڑے کر رہے ہیں اور ہمارے معاشرے میں وہ پھر رہے ہیں. تو یہ سب انسپیکٹر صاحبہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. ہماری دل سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے بچوں کے لیے جو ان کے پیچھے رہ گئے ہیں ان کے لیے عافیت کا سامان کرے، ان کے لیے بہتری کرے، اور آگے آنے والے دنوں میں یہ جو جانور نما لوگ ہیں ان سے اللہ تعالیٰ ہماری جان چھڑائے. اب تو میں یہ کہتی ہوں، اور جن جانوروں کو آپ بیٹا بنا کے پیدا کر کے پیش کر رہے ہیں سوسائٹی میں، جو اس طرح کا حالات پیدا کر رہے ہیں، خدا کے لیے آپ نے بھی اللہ کو جواب دینا ہے. یہ جتنے لوگ ہیں جو یہ بیویوں کے ساتھ، بیٹیوں کے ساتھ مظالم کر رہے ہیں، سب کا جواب اللہ کے سامنے دینا ہے. اس بات کو صرف ہم اٹھانا چاہتے ہیں کیونکہ یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے. جیسے جیسے اس پہ زیادہ خبریں آئیں گی اور اپڈیٹس آئیں گی ہم آپ تک پہنچائیں گے، لیکن یہ معاملات پے در پے ہوئے چلے جا رہے ہیں. ابھی لیاقت آباد میں ہم نے سنا کہ جی ایک بچی پہ، وہ 22 دن کی بچی پہ چھری چلا کے کوئی چلا گیا. ماں نے کہا میں تو جی بے ہوش ہو گئی تھی، مجھے دھکا مارا، ماں بے ہوش ہو گئی اور اتنی دیر میں اس کی آنکھ کھلی کہ بچی کی گردن کٹی ہوئی تھی. اس میں بھی جس طرح سے شک یہی ظاہر ہو رہا ہے، اور پولیس نے والدہ کے حوالے سے ہی کہا کہ شاید وہ کسی طرح سے ملوث ہے. اور بھی تو اگر اپنے ہی پیدا کیے ہوئے جگر گوشے کی قدر و اہمیت نہیں رہ گئی ہے تو یہ لوگ چلتے پھرتے بم ہیں، یہ مجھے اور آپ کو بھی مار دیں گے. جب اپنا پیدا کیا ہوا بچہ نہیں سنبھال سکتے، اس کو مار سکتے ہیں، ریزن کچھ بھی ہو، تو یہ مجھے اور آپ کو بھی مار سکتے ہیں. تو ہم اپنی سوسائٹی میں کرمنلز پیدا کر رہے ہیں، اور ہماری جو سیاست اس وقت ہو رہی ہے وہ اس بات کو پنپنے دے رہی ہے. کیونکہ اتنی مہنگائی کے بعد اسٹریٹ کرائمز بڑھ گئے، بلا سے ہماری حکومت، ہماری جو جماعتیں ان کی بلا سے بڑھتے رہیں جی اسٹریٹ کرائم. لیکن کیوں بڑھ رہے ہیں؟ کیونکہ ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے، اور گھر والے کہتے ہیں جہاں سے بھی لے کر آؤ، بچے بھوکے بیٹھے ہیں تو لوگ چوریاں کرتے ہیں. اسٹریٹ کرائمز بڑھ گئے، عورتوں کے ساتھ ظلم ہو رہے ہیں. لیکن آپ سب ایوانوں میں بند رہ کے اپنی سیاست کریں اور جلسے کریں اور اس میں للکاریں ایک دوسرے کو، اور اس کے بعد کہیں کہ جی ہم تو پیچھے آئیں گے ایک دوسرے کے، ہم تو بدلہ لے کر رہیں گے. کس کی کاسٹ پر؟ میری اور آپ کی کاسٹ پر. آپ اس نوٹ کے آگے مجھے اور کچھ نہیں کہنا. بس ہر بار جو میں یہ کہتی ہوں کہ آپ دعا میں یاد رکھیں، تو آپ ایکچولی دعا میں یاد رکھیں، کیونکہ جس طرح کے حالات ہیں اس میں مجھے لگتا ہے کہ ہمارا جو کچھ بھی ہونا ہے وہ اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے، اور آج تک بھی اللہ تعالیٰ نے ہی کیا، ورنہ تو شاید اور بھی بہت مشکلات ہو جاتی. اللہ تعالیٰ چلا رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بہترین معاملات کر دیں ہمارے اور آپ کے لیے، اور ہمارے اوپر ان لوگوں کو نافذ کریں جن میں انسانیت ہو، تاکہ نیچے تک انسانیت ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہو سکے. اپنا خیال رکھیے، پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ. وائس آف نیشن کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں. دی لارڈز وسٹا بارونق آبادی کے درمیان، نیپا سفاری پارک اور کراچی یونیورسٹی سے قریب، موسمیات ڈاؤ میڈیکل یونیورسٹی سے متصل کمپلیٹ باؤنڈری وال پروجیکٹ. دی لارڈز وسٹا 4، 5 اور 6 کمروں کے اپارٹمنٹس اور کشادہ شاپس اینڈ شو روم. دی لارڈز وسٹا، آج ہی اپنا اپارٹمنٹ بک کروائیے. فار بکنگ اینڈ ڈیٹیلز فرنٹ لائن مارکیٹنگ